बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। करंट व्यू में खुश आमदीद। मैं हूं सरदार वलीद मुख्तार। ये जो मामला है जिस पे आज हम गुफ्तगू करने वाले हैं, इसके हवाले से मैं एक बात यहाँ करना इंतहाई ज़रूरी समझता हूँ कि बाहैसियत इंसान, बाहैसियत मुसलमान, बाहैसियत पाकिस्तानी, हम सब की ये ज़िम्मेदारी बनती है और हम पे ये ज़िम्मेदारी शायद थोड़ी ज़्यादा आयद होती है, इसलिए कि आप तमाम अहबाब हमारी गुफ्तगू सुनते हैं और आप इससे मुस्तफ़ीद होते हैं। नताइज जो भी होंगे, जो भी इसके हवाले से रिएक्शन आएगा, मैं उसको कबूल करने के लिए तैयार हूँ। मैं ये समझता हूँ कि मेरी ये इखलाकी ज़िम्मेदारी बनती है कि इस तरह का मामला, इस नौइयत का मामला, उसके ऊपर गुफ्तगू ज़रूर की जाए और वो हक अदा करने की कोशिश की जाए कि जो हम कर सकते हैं और हमारी ज़िम्मेदारी बनती है। आज सारा दिन सोशल मीडिया पे एक यूनिवर्सिटी का मामला ज़ेरे गर्दिश रहा, जिसमें एक इम्तहानी पर्चे के हवाले से बाज़गश्त रही और उसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की आरा जो हैं वो सामने आई हैं। ये मामला जो है ये दिसंबर 2022 का है, जब इंग्लिश कम्प्रिहेंशन और कंपोजिशन के एक पर्चे में एक उस्ताद जिनका नाम खैरुल बशर है, उन्होंने एक मज़मून दिया, एक पैराग्राफ दिया और उसके ऊपर जो स्टूडेंट्स थे उनसे कहा कि वो अपना इसके ऊपर जवाब दें और जवाब जो है वो 300 वर्ड्स का होना चाहिए। मैं अपने आप को इंतहाई कमज़ोर महसूस करता हूँ, मैं अपने आप में इतनी जसारत महसूस नहीं करता कि मैं वो मज़मून पढ़ूँ या दोहराऊँ। आपकी स्क्रीन पे वो मज़मून चल रहा होगा, आप उसे देख सकते हैं कि वो उसकी नौइयत क्या है। और हमेशा जिस चीज़ की बात की जाती है, जिसका ज़िक्र किया जाता है, वो पाकिस्तान में निज़ाम तालीम है। हमारा निज़ाम तालीम जो है वो क्लासेस पैदा कर रहा है, वो डिफरेंसेस पैदा कर रहा है सोसाइटी में। एक वो तबका है कि जो एलीट क्लास कहलाता है पाकिस्तान का, उनका एजुकेशन का म्यार, उनका एजुकेशन का तरीक़ाकार मुख्तलिफ है और उनकी तादाद अगर आप कंपेयर करें तो वो शेर के मुताबिक भी नहीं है। आप ये कह सकते हैं कि एक छोटा सा तबका है कि जिसको जो एजुकेशन दी जाती है वो पाकिस्तान में आम आदमी को मैसर नहीं है। एक दूसरी क्लास है, एक आम लोगों की क्लास है, कॉमन मैन की क्लास है, मजदूर, दिहाड़ीदार, हारी, रेडीबान, दुकानदार और ड्राइवर, रिक्शा ड्राइवर, रेडीबान, इन लोगों की एक क्लास है। उनके बच्चों को एक तालीम दी जाती है जो कि जो पहली क्लास जिसका मैंने जिक्र किया उससे इंतहाई मुख्तलिफ है। वो ऑर्डिनरी स्कूलों में पढ़ते हैं, वो मेहनत करते हैं, वो खुद पे बोझ डालते हैं, उनके वालिदैन जो हैं वो सफ़र करते हैं और फिर वो यूनिवर्सिटी, स्कूलों, कॉलेजों तक पहुँचते हैं। एक तीसरा तबका है पाकिस्तान में, एक तीसरी किस्म की तालीम है जो कि दीन के साथ वाबस्ता है। दीनी मदारिस हैं, उनमें बच्चों को तालीम दी जाती है कुरान मजीद की, हदीस की, फ़िक़्ह की और दीन इस्लाम की। उसमें कंपैरेटिव स्टडीज़ भी हैं कि दुनिया में जो इस वक्त साइंसी उलूम हैं उनके साथ हमआंगी की गुज़िश्ता जो एक दहाई में कोशिशें की गई, उनको भी मदरसे के बच्चों को पढ़ाया जाता है। लेकिन अलमिया ये है कि हमारी सोसाइटी में अगर किसी मौलवी की तरफ से, अगर किसी मजहबी शख्सियत की तरफ से या अगर उस मदरसे से वाबस्ता किसी शख्स की तरफ से कोई गलती हो जाए तो उस गलती को उस पूरे मकतबा फ़िक्र के साथ जोड़ दिया जाता है और ये समझा जाने लगता है कि इस क्लास के लोग या इस स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखने वाले जिनकी तालीम जो है वो मदरसे से हुई है, वो सारे इसी ज़हनियत के शिकार लोग होते हैं जो कि सरासर नाइंसाफ़ी है। जबकि दूसरी जानिब अगर एक तबका जिसको हम सेक्युलर कहते हैं, जिसको हम लिबरल कहते हैं, जो रोशन ख्याल, आज़ाद मंच लोग हैं, वो कोई अगर गलती करते हैं या उनसे कोई गलती सरजद करवाई जाती है या वो दानिस्ता तौर पे कहते हैं, तो इसको हम लिबर्टी के साथ ताबीर करते हैं कि ये चूँकि पाकिस्तान में हर शहरी को हक हासिल है कि वो अपनी आरा का जो है वो इजहार करे और वो फ्री है कि वो जैसे ज़िंदगी गुजारे। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको शायद ना हमारा मज़हब जो है वो इजाज़त देता है और ना ही महज़्ज़ब माशरे जो होते हैं वो इजाज़त देते हैं और उसी के साथ वाबस्ता, उसी के साथ आप कह सकते हैं कि जो ये जो मामला सामने आया है ये उसी एक मकतबा फ़िक्र जो दुनिया में बसने वाले 8 अरब से मुतजाविज़ इंसान हैं, उनमें एक बहुत लिमिटेड क्लास है जो इस तरह के मामलात में, जो इस तरह की
کرائمز میں سمجھتا ہوں کہ ان میں انوالو ہیں۔ یہ جو معاملہ ہے یہ انتہائی سنگین نوعیت کا ہے، لیکن چونکہ پاکستان میں کوئی اتنی بڑی بات اس لیے نہیں ہے کہ یہ معاملہ اس طبقہ فکر نے نہیں کیا جس کو ہم مدرسے، مسجد یا مولوی سے تعبیر کرتے ہیں۔ یہ ایک سیکولر، لبرل اور آزاد خیال لوگ جہاں پڑھتے ہیں وہاں سامنے آیا ہے، لیکن آپ اس بات کا اندازہ کیجئے کہ جس کا اس میں ذکر کیا جا رہا ہے۔ یہ جو آپ اگر اس تھیوری کو اس کا مطالعہ کریں یا اس کا موازنہ کرنا چاہیں تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ایک سیمپل ٹیسٹ ہوتی ہیں، یہ ایک لیٹمس ٹیسٹ ہوتی ہیں کہ معاشرہ اس میں کیا ری ایکشن شو کرے گا۔ پاکستان میں جہاں بے شمار مسائل ہیں، ہم جہاں بے شمار مسائل سے گزر رہے ہیں، وہاں ایک چیز جو ہمیں ان چند سالوں میں سر اٹھاتی ہوئی نظر آ رہی ہے وہ اس طرح کی فضولیات، لغویات، اور میرے پاس تو الفاظ نہیں ہے کہ میں ان کو کیسے ڈسکرائب کروں، اور اس کا تعلق جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اس آزاد خیال، آزاد منچ لوگ جو ہیں، لبرلز جو کہلاتے ہیں، جو سیکولر کہلاتے ہیں، وہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ریلیجن ہیز نو بزنس ود دا اسٹیٹ، ریلیجن ایک انڈیویجول چیز ہے، لیکن یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ اس میں وہ جس پہ یہ سارا ملبہ ڈالا گیا ہے، استاد خیر البشر ان کا نام ہے، جو لیکچرر تھے کامسٹ یونیورسٹی میں، ان کو فارغ کر دیا گیا ہے، اور اس کے اوپر انکوائری جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے۔ لیکن کیا ہوگا پاکستان میں؟ کچھ بھی نہیں، چونکہ بہت ساری انکوائریز ہوتی ہیں، معاملہ جو ہے وہ زیر التوا چلا جاتا ہے، طاقتور ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں۔ اگر یہ کوئی کامن مین ہوتا، یہ کوئی مدرسے مسجد کا طالب علم ہوتا، تو شاید اس کے ساتھ جو سلوک ہوتا وہ اس سے مختلف ہوتا۔ تمام ذمہ داری کا جو ملبہ ہے وہ ایک استاد پہ، لیکچرار پہ ڈال دیا گیا ہے، خیر البشر ان کا نام ہے۔ اس میں انچارج کنٹرولر امتحانات، رجسٹرار اور ایکٹر جامع جو ہیں وہ ان کو مبرہ قرار دیا گیا ہے کہ یہ ایک استاد کا جو ہے وہ انہوں نے پرچہ بنایا، اور وہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ جو بچے ہیں وہ ان کو ٹیسٹ کرنا چاہتے تھے، یعنی امتحان ہو رہا تھا تو اس سلسلے میں۔ لیکن یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے، اس میں بہت سارے ایسے عنصر ہیں جن کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ آخر ایک مہذب معاشرے میں، جس میں ایک پاکستان میں اور دنیا کا کوئی مذہب بھی، دنیا کا کوئی بھی سیوک سینس رکھنے والا شخص، دنیا کا کوئی معاشرہ خواہ وہ کتنا لبرل نہ ہو، لیکن جس طرح کی بیہودہ حرکت، جس طرح کا گناہانہ فعل اس پیپر میں جس کو ایلوبریٹ کیا گیا اور جس کے اوپر رائے مانگی گئی ہے، وہ دنیا کا کوئی معاشرہ جو ہے اس کو قبول نہیں کرتا۔ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ صرف 5% لوگ بھی شاید زیادہ ہوں گے جو کہ لبرل ہیں، جو کہ مختلف قسم کی لغویات میں، فضولیات میں انوالو ہیں، لیکن پاکستان جیسے معاشرے میں اس چیز کی کوئی اجازت نہیں، اور تمام مکاتب فکر کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ کیسے آخر یونیورسٹی کے وہ طالبات جن میں طلبہ اور طالبات دونوں شامل ہیں، ان کو اس سے کیا پیغام دیا گیا، کیا انڈیویجولی پوری کلاس کو جب آپ پیپر دیتے ہیں تو اس کا مطلب کہ آپ کچھ نہ کچھ انپٹ ضرور کر رہے ہیں۔ اگرچہ اس کے اوپر پروٹیسٹ کیا گیا، طلبہ میں شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا، لیکن ایک میسج دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ ہمیں ان تمام عناصر کو دیکھنا ہوگا، وہ تمام لوگ جو ان افعال میں ملوث ہیں پاکستان میں، ان کے لیے رحم کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، ان کو قانون کے مطابق سزائیں ملنی چاہیے، اور پاکستان کا قانون اس بات کی کھلی جو ہے وہ وضاحت کرتا ہے کہ پاکستان میں قرارداد مقاصد کے بعد پاکستان میں قرآن و سنت کے کنٹریڈری کوئی بھی قانون نہیں بنے گا۔ یہ صرف نہ پاکستان میں قرآن و سنت کی خلاف ورزی ہے، بلکہ یہ اس تمام مشرقی اقدار کی بھی خلاف ورزی ہے کہ جو کہ ہمارے معاشرے میں ہے، اور اس کا تعلق خالصتاً کسی مذہب سے نہیں ہے۔ کوئی بھی سیوک سینس رکھنے والا، کوئی بھی شخص جو عاقل، بالغ، باشعور ہے، وہ اس طرح کے گناؤنے فعل کے بارے میں جو ہے وہ نہ سوچ سکتا ہے اور نہ اس کی اجازت دے سکتا ہے۔ لیکن پاکستان کے تعلیمی نظام میں اس طرح کی چیز کا آنا اور اس کا پھر آؤٹ ہو جانا، یہ واقعی ایک لمحہ فکریہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو اس کے اوپر نوٹس لینا چاہیے، اور اس میں ملوث تمام جو کردار ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ صرف ایک استاد، ایک لیکچرار کے اوپر یہ ملبہ نہیں ڈالنا چاہیے۔ وہ ضرور میں یہ کہتا ہوں کہ وہ شاید اس میں
इन्वॉल्व हैं और ये उन्हीं की गलती हो सकती है, उन्होंने ये ब्लंडर किया होगा। लेकिन जो अमला, कंट्रोलर इम्तिहानात, रजिस्ट्रार और एक्टर यूनिवर्सिटी हैं, आखिर वो कहाँ थे और कैसे ये सारा मामला हुआ? हर उस शख्स से जो कि फिक्री तौर पे बालिग है, जो कि ये समझता है कि वो एक इंसान है, वो एक मजहब माशरे में रहता है, उसका ताल्लुक किसी भी मजहब से हो, किसी भी तबका फ़िक्र को, मकतबा फ़िक्र को वो फॉलो करता हो, मैं ये समझता हूँ कि उसको इसके ऊपर एहतजाज ज़रूर करना चाहिए। आज के लिए इंतहाई दुखी दिल, इंतहाई माज़रत के साथ कि हमें एक ऐसे मौजू पे बात करनी पड़ी कि जिसके ऊपर बात नहीं होनी चाहिए थी, जिसकी हमारे मुआशरे में, हमारी इक़दार में, हमारी वैल्यूज़ में कोई गुंजाइश नहीं है। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर।